बेस्ड लर्निंग में आपको असाइनमेंट मिलती रहेंगी विद डिफरेंट फेजेस। सबसे पहली ये जो असाइनमेंट है वो आपकी फंक्शन रिक्वायरमेंट है, फिर नॉन फंक्शन रिक्वायरमेंट है। वो वर्ड डॉक्यूमेंट आपने बनाने हैं जिसमें आपने अपनी वेबसाइट की फीचर्स हैं, उसमें जो बिजनेस कंडक्ट होगा, उसमें कैसे डेटा फ्लो होगा, वो आपने डिस्कस करना है। तो जो प्रोजेक्ट असाइनमेंट 3 है ये इम्प्लीमेंटेशन है। इम्प्लीमेंटेशन में आपने अभी तक जो प्रोजेक्ट असाइनमेंट 3 है इसमें सिर्फ आपने HTML और CSS को अप्लाई करना है। HTML में आपने इसका स्ट्रक्चर बनाना है कि आपकी वेबसाइट का होम पेज कैसे होगा, उसमें बैनर कहाँ पे होगा, लोगो कहाँ पे होगा, जो नेविगेशन आपका बॉक्स है, नेविगेशन बॉक्स से मुराद आपके वो बटन्स हैं जो होम के, अबाउट अस के, कॉन्टैक्ट अस के, रजिस्ट्रेशन के, या गैलरी के, जो भी आपके प्रोजेक्ट के मुताबिक उसके वो जो लिंक्स बनते हैं ऑन होम पेज, वो आपने डिज़ाइन करना है। इसके अलावा आपने 5 पेजेस अपनी वेबसाइट के डिज़ाइन करने हैं अकॉर्डिंग टू योर प्रोजेक्ट। कि जो भी आप वेब ऐप बना रहे हैं उसके एटलीस्ट 5 पेजेस तो बनेंगे ही। तो उन 5 पेजेस को आपने HTML में स्ट्रक्चर करना है और CSS में उसकी अपीयरेंस को डिफाइन करना है। तो HTML में आपका जो कंटेंट है वो स्ट्रक्चर्ड हो जाएगा, टेबल्स कहाँ पे आएंगे, बुलेट्स कहाँ पे आएंगी, आपके जो पैराग्राफ्स कहाँ पे आएंगे, हेडिंग कौन सी होंगी, कितनी होंगी, कितने सेक्शन होंगे, ये आपने HTML में डिफाइन कर देना है। CSS में आपने उसकी लुक एंड फील या अपीयरेंस को डिफाइन करना है कि जो हेडिंग्स होंगी उसका कलर क्या होगा, फॉन्ट क्या होगा, फॉन्ट स्टाइलिंग क्या होगी, ये सारा कुछ तो आपने करना है। लेकिन फॉर योर कन्वीनियंस मैंने इसको टास्क में कन्वर्ट कर दिया है कि आपने जब ये अपनी वेबसाइट डिज़ाइन करनी है तो वो आपने कैसे डिज़ाइन करनी है। In this assignment, you will be creating a website using proper HTML and CSS. HTML आप 5 भी यूज़ कर सकते हैं, 4 भी यूज़ कर सकते हैं। बेटर टू यूज़ HTML5, उसमें सिमेंटिक टैग्स हैं, उनको आप यूज़ कर लें, वो भी ठीक है। अगर आप सिंपल HTML 4.1 तक यूज़ करना चाह रहे हैं, दैट इज़ ऑल्सो फाइन। तो इसमें 5 पेजेस होंगे। तो जो अभी तक का आपका जो फ्रंट एंड है उसमें डिस्कस होगा, जो भी आपका सिलेक्टेड टॉपिक है, जो आपने, जो मैंने प्रोजेक्ट लिस्ट दी थी उसके मुताबिक आपने टॉपिक सिलेक्ट किया था, या फिर जो आपने अपनी तरफ से कोई टॉपिक सिलेक्ट किया है उसको आपने करना है। ये जो होगा ये स्टैटिक पार्ट होगा। इसमें डायनामिक कंटेंट को अभी हम नहीं छेड़ेंगे। जो डायनामिक वेबसाइट होगी वो आपने बनानी है नेक्स्ट असाइनमेंट में, जब हम PHP और MySQL को डिस्कस कर लेंगे। तो PHP और MySQL की बेस के ऊपर जो आप डेटाबेस ड्रिवन एप्लीकेशन बनाएंगे वो पार्ट उसमें होगा, उस असाइनमेंट में होगा। इस असाइनमेंट में आपने HTML और CSS जो है वो आपने करना है। आपकी जो वेबसाइट है डेफिनेटली इंटरेस्टिंग होनी चाहिए, और इसमें सिंगल ऑब्जेक्ट का मतलब है कि आपका जो टॉपिक है, लाइक हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम है, लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम है, कोई आपकी टूरिंग वेबसाइट है, कोई ऑर्डरिंग वेबसाइट है, कोई ई-कॉमर्स वेबसाइट है, तो अकॉर्डिंगली आपने उस टॉपिक के रेलेवेंट इसमें कंटेंट डालना है। पिक्चर्स हैं, कंटेंट है, पैराग्राफ्स है, हेडिंग है, वो सारी उस ऑब्जेक्ट के बारे में हो। उसके अलावा कंपैटिबिलिटी इश्यूज के लिए आपने अपनी वेबसाइट को फायरफॉक्स, सफारी और क्रोम, इन 3 ब्राउज़र्स पे टेस्ट करना है कि इसमें जो उसकी अपीयरेंस है वो ठीक आ रही है, और कहीं पे कोई डिफरेंस आ रहा है तो आपने उसको ठीक करना है। गिटहब जो है एक प्रोफेशनल टूल है जो आजकल रिक्वायरमेंट बन गई है हर डेवलपर के लिए। तो गिटहब को मैं इनकरेज करता हूँ कि आप लोग यूज़ करें। गिटहब के ऊपर एक अपनी रेपोजिटरी बनाएं और उसमें अपना सारा कोड, जो वेल स्ट्रक्चर्ड कोड हो, जिसमें HTML का कोड अलग से फोल्डर हो, मीडिया का एक अलग से फोल्डर हो, मीडिया के अंदर फिर आप सब फोल्डर बनाएं जिसमें इमेजेस रखें, वीडियोस रखें, जो भी कंटेंट है आपका,
تو ویل اسٹرکچرڈ آپ کی ریپوزیٹری ہو گٹ ہب کے اوپر بنائیں. اگر نہیں بنا سکتے تو آپ ونزپ کر کے اپنا فولڈر وہ گوگل پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں. لیکن میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ گٹ ہب کو یوز کرنا اسٹارٹ کر دیں. تو اس میں جو مارکنگ ہوگی وہ کانٹینٹ اور ڈیزائن کے اوپر ہوگی کہ جو آپ کا کانٹینٹ ہے وہ جو آپ کا ٹاپک ہے اس کے ریلیونٹ ہو اور ڈیزائن اچھا ہونا چاہیے. تو اس میں آپ ایسے لنکس نہ ڈال لیں, کوئی اس میں اینکر ٹیگ ایسے نہ لگائیں جو کہیں پہ پوائنٹ نہ کریں, ڈیڈ لنکس نہیں ہونے چاہیے. تو مطلب آپ کا یہاں پہ یہ اگزامپل دی گئی ہے کہ پاسبل ٹاپک یور سلیکٹڈ پروجیکٹ لائک ہاسپٹل مینجمنٹ سسٹم, لائبریری مینجمنٹ سسٹم, جو بھی ٹاپک ہے تو اس کے بارے میں آپ نے جو اسپیشل تھنگز ہے لائک ہاسپٹل مینجمنٹ سسٹم ہے تو جو اس کی جو اسپیشل تھنگس ہیں اس کے بارے میں پکچرس ہیں, اسکیمیٹک ڈائیگرامس ہیں, ان کو اپلوڈ کریں. یا آپ کی اگر کوئی ٹورزم کی ویب سائٹ ہے لائک اس میں آپ انٹرنیشنل ٹورزم ویب سائٹ ہے تو اس میں ڈفرینٹ کنٹریز کے بارے میں انفارمیشن دیں, ٹورسٹ لوکیشن بتائیں. تو یہ جو بھی کانٹینٹ ہوگا یہ آپ کے پروجیکٹ ٹاپک کے بارے میں ہوگا. تو یہ کچھ ریسورسز ہیں, باقی تو لیکچر نوٹس بھی میں نے آپ کو دیے ہیں جن کو آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی انہیں تک آپ نے نہیں رہنا. اگر کہیں پہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, آپ سمجھتے ہیں کہ مزید انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے, تو w3schools.com ایک اچھی ویب سائٹ ہے. یوٹیوب ٹیوٹوریل سے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں, انٹرنیٹ سے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں. جہاں سے بھی آپ کو ہیلپنگ مٹیریل ملے اس کو یوز کر کے آپ نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے. تو ہر پیج کے اوپر ایک گرافک ٹائٹل یا جس کو بینر بھی کہتے ہیں یا لوگو, گرافک ٹائٹل یا لوگو یہ ضرور ہونا چاہیے. تو اس کو کریٹ کرنے کے لیے ایک آن لائن ٹول ہے جس کا نام ہے flamingtext.com. ایزی ٹو یوز یہ ٹول ہے, تو اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. تو اس کو اگر یوز نہیں کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اپنے ڈیسک ٹاپ پہ فوٹو شاپ انسٹال کر کے اس کے ذریعے کر لیں, یا کسی اور ٹول کے ذریعے اپنا لوگو آپ ڈیزائن کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ طریقہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر آپ نے فوٹو شاپ وغیرہ کو یوز کرنا ہے ٹائٹل اور لوگو کو, تو اس کو آپ نے سیو ایز جیف, جے پی جی یا پی این جی فائل کے طور پہ سیو کرنا ہے. تو آپ کا جو کانٹینٹ ہے اس کے لیے ڈیو ٹیگس کو یوز کرنا ہے. ایک اولڈر ٹیکنیکس ہوتی تھی کہ آپ کے جو ایلیمنٹس ہیں بعض اوقات وہ ان کی جو اپیرنس ہے وہ آؤٹ ہو جاتی ہے, ان کی الائنمنٹ خراب ہو جاتی ہے, تو اس کے لیے ٹیبلز کو یوز کیا جاتا تھا. لیکن یہاں پہ آپ نے ڈیو ٹیگ کو یوز کرنا ہے ان کو پوزیشن کرنے کے لیے. تو اس میں جو نمبر آف کالمز ہیں, ایگزیکٹ لے آؤٹ ہے, وہ آپ نے خود بنانی ہے کہ کتنے اس میں کالمز ہوں گے, کتنی اس میں روز ہوں گی. تو یہ آپ ڈیو ریکمینڈڈ ہے کہ آپ ڈیو یوز کریں. اگر آپ کو اس میں بھی ایشو آ رہا ہے تو پھر آپ ٹیبلز کو یوز کر لیں. ٹھیک ہے, تو جو آپ کا ہیڈ سیکشن ہے اس میں دو میٹا ٹیگ آپ نے لگانے ہیں, کی ورڈس اینڈ ڈسکرپشن. کی ورڈس کیا ہوں گے, جو آپ کی ویب سائٹ ہے پروجیکٹ کے بارے میں انفارمیشن آپ نے اس میں بتانی ہے ڈسکرپشن کے لیے. تو ہیڈ ہونا چاہیے ٹائٹل, دیر شوڈ بی ٹائٹل فار ایچ پیج ان دی ہیڈ آف یور HTML ڈاکومنٹ. یہ منیمم ریکوائرمنٹس ہیں جو یہاں پہ میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ لائک دیر شوڈ بی پیراگراف اینڈ ہیڈنگ ٹیکسٹ آن ایچ پیج ایز ویل ایز امیجز اینڈ ہیڈنگ H1 H2 H3 H6. تو یہ منیمم ریکوائرمنٹس ہیں. اس سے زیادہ اگر آپ ٹیگز یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. امیجز ہونے چاہیے, ہیڈنگز ہونی چاہیے, پیراگراف ہونے چاہیے ہر پیج کے اوپر, اور اس کے علاوہ ہائپر لنکس بھی ہونے چاہیے, تو جن کے ذریعے نیویگیشن کیپیبلٹیز وغیرہ آپ یوز کر سکتے ہیں. تو ہوم بٹن ہر پیج کے اوپر ہونا چاہیے. اس کے علاوہ ون لنک ٹو این ایکسٹرنل ویب سائٹ جو آپ نے یوز کرنا ہے.
پھر اس کے علاوہ آپ نے امیج بٹن بنانے ہیں. اگر وہ آپ کو نیویگیشن پینل بنا لیتے ہیں تو وہ آپ کا اس کے لیے کافی ہوگا. اس کے علاوہ ایک آپ نے نمبر لسٹ اور ایک جو بلٹڈ یا ان نمبرڈ لسٹ ہے وہ کسی ایک پیج کے اوپر آپ نے اپلائی کرنی ہے. اس کے علاوہ جو ایک ٹیبل ہے ایچ ٹی ایم ایل میں اس کو آپ نے اپلائی کرنا ہے اور اس کو فارمیٹ کرنا ہے سی ایس ایس کے ذریعے. رول اوور افیکٹس جو ہیں سی ایس ایس کے ذریعے اپلائی کرنے ہیں لائک ہوور سوڈو سلیکٹر یا امیج بیسڈ رول اوورس. اور امیج میپ کو آپ نے یوز کرنا ہے. اس کے علاوہ جو آپ نے اینکرز کو یوٹیلائز کرنا ہے اور لنکس کو جو ہے ان کو آپ نے یوز کرنا ہے جو آپ کے کانٹینٹ کو لنک کریں. اس کے علاوہ آپ کی ویب سائٹ کے ساتھ ایک جو ہے ایکسٹرنل سٹائل شیٹ ہونی چاہیے اور اس میں کم از کم 3 سٹائل رولز ہونے چاہیے. اس سے زیادہ آپ کر سکتے ہیں اور یہ سٹائل شیٹ جتنے بھی آپ کے پیجز ہیں ان کے ساتھ کنیکٹ ہونی چاہیے. آپ کی جو سٹائل شیٹ کے اندر فونٹ فیملی فونٹ سائز فار باڈی پیراگراف اور ہیڈنگ ٹیکسٹ ہونے چاہیے. ایٹریبیوٹ ہونے چاہیے فار ویریس لنک اسٹیٹس انکلوڈنگ لنک وزٹڈ فوکس ہوور اینڈ ایکٹیو. اس کے علاوہ بیک گراؤنڈ امیج یا بیک گراؤنڈ کلر ہونا چاہیے فار یور پیجز. اور اس کے علاوہ آپ کے جو ایچ ٹی ایم ایل پیجز میں امبیڈڈ سٹائل شیٹ بھی ہونی چاہیے جو ود ان ہیڈ سیکشن ہوگی. یہ منیمم ریکوائرمنٹ ہے جو آپ نے اس میں پروجیکٹ میں کرنی ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو اس میں ایڈیشنل کانٹینٹ ایڈیشنل سٹائلنگ ایڈیشنل گرافکس ایڈیشنل اور اس میں پیجز ڈالنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. اور اس میں آپ نے ایک کلاؤڈ بیسڈ کمپوننٹ گوگل فارم گوگل سرچ گوگل میپ یا چیٹ روم اس کو انکلوڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے ادر دین 5 پیجز. تو یہ ایک کمپوننٹ آپ نے اس میں ضرور انکلوڈ کرنا ہے. اچھا فیویکون کیا ہوتی ہے؟ یہ ایک گرافک امیج ہوتا ہے جس کو ہم کسی ویب سائٹ یا ویب پیج کے ساتھ ایسوسیٹڈ کر سکتے ہیں. تو جو فیویکونس ہوتی ہیں دے آر ڈسپلیڈ ایز اے ویژول ریمائنڈر آف دی ویب سائٹ identity in the address bar in tabs on the bookmark or in the bookmark list. تو اس کے لیے آپ نے فیویکون کو کریٹ کرنا ہے. تو یہ اس کا جو ہے طریقہ وہ بتایا گیا ہے کہ کیسے کریٹ کر سکتے ہیں فوٹو شاپ میں کیسے کریٹ کر سکتے ہیں. یا اس کے علاوہ فیویکون جنریٹر یہ ٹولز ہیں فیویکون ڈاٹ سی سی اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. تو یہ فیویکون کو یوز کرنے کا طریقہ ہے کہ جو آپ نے فیویکون یوز کرنا ہے. تو یہ گوگل میپس ہیں. اگر آپ گوگل میپس کو انکلوڈ کرنا چاہیں تو گوگل میپس کو یہاں سے آپ انکلوڈ کر سکتے ہیں. باقی بھی آپ کو اس کی جو ہے انفارمیشن مل جائے گی. اگر کوئی کوشچن ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تو میں چاہوں گا کہ یہ جو اسائنمنٹ ہے آپ لوگ اگر اس کو پبلش بھی کریں آن ویب تو یہ بہت اچھی بات ہوگی آپ لوگوں کی لرننگ کے لیے لرننگ ایکسپیرینس کے لیے. تو پبلش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی جو ویب سائٹ ہے انٹرنیٹ پہ اوپر ایکسیسیبل ہو. اس کو ایکسیسیبل بنانے کے لیے آپ کو ہوسٹنگ پرچیز کرنی پڑتی ہے اور ڈومین نیم لینی پڑتی ہے. ڈومین نیم تو ایک تو انٹرنیشنل ڈومین نیمز ہوتی ہیں .com .net .org .edu اور کچھ ڈومین نیمز جو ہیں لوکل کنٹری وائز ہوتی ہیں .pk سے. پی کے نک سے آپ کو .pk کی ڈومین جو ہے تقریباً 800-900 روپے یا 1200 روپے پر ایئر پہ لیز ہوتی ہے. تو آپ وہاں سے اس کو لیز لے سکتے ہیں. یا پھر آپ جو اس کے علاوہ آپشن ہے وہ ہے آپ ہوسٹنگ پرچیز کر لیں. تو ڈفرینٹ ہوسٹنگ
प्रोवाइडर कंपनीज हैं, ब्लू होस्ट है, होस्ट क्रिएटर है, और इसके अलावा भी बहुत सी अच्छी अच्छी वेब होस्टिंग कंपनीज हैं, उनको आप यूज़ कर लें। या फिर कोई भी आप लोकल कंपनी, वो भी आपको चीप रेट्स पे होस्टिंग प्रोवाइड कर देगी। तो वेब होस्टिंग की बात हो रही थी। वेब होस्टिंग एक तो आप परचेज़ कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ जो वेबसाइट्स हैं फ्री वेब होस्टिंग भी प्रोवाइड करती हैं। इसके अलावा क्लाउड बेस्ड जो कंपनीज हैं, Azure, माइक्रोसॉफ्ट, अमेज़ॉन, ये फ्री टियर भी पे भी हैं। इसमें आपको एक क्रेडिट कार्ड की ज़रूरत होती है, तो 1 ईयर तक ये होस्टिंग आपको प्रोवाइड करती हैं। तो वहाँ पे भी आप अपनी वेबसाइट को होस्ट करते हैं। उसके लिए आपको डोमेन नेम अलबत्ता परचेज़ करना होगा। डोमेन नेम आप, आई होप कि एक स्टूडेंट 1000 और 1200 वो इजीली स्पेंड कर सकता है अपने प्रोजेक्ट पे। तो आप डोमेन नेम परचेज़ करें, और उसके बाद होस्टिंग के लिए यू हैव चॉइस कि आप फ्री होस्टिंग पे जाएं, परचेज होस्टिंग लें, और उसके ऊपर आप अपनी वेबसाइट को होस्ट कर लें। इसमें आप स्लाइडर भी लगा सकते हैं। अलबत्ता मेरा ये प्लान था कि जो स्लाइडर है उसकी असाइनमेंट नेक्स्ट आएगी, जिसमें हम एनिमेशंस, इफेक्ट्स, स्लाइडर्स, इनको इंक्लूड करेंगे इन योर प्रोजेक्ट। जो अभी इसके बाद हम डिस्कस कर चुके हैं HTML CSS। जो असाइनमेंट 4 आएगी उसमें हम जावास्क्रिप्ट और एजेक्स को इंक्लूड करेंगे, और उसमें फिर जेक्यूरी भी होगी, तो उसमें विजुअल इफेक्ट्स और स्लाइडर्स और इस तरह की चीज़ें आप अपनी वेबसाइट में इंक्लूड करेंगे। तो अगर कोई आप अभी से लगाना चाहें तो इट डजेंट मैटर, लेकिन जो बेसिक मार्किंग क्राइटेरिया है वो डिपेंड करता है कि जो टास्क आपको दिए गए हैं वो टास्क आपने परफॉर्म करने हैं। आपके पास इसको अपने प्रोजेक्ट को पब्लिश करने के लिए जो ऑप्शंस हैं, आप, बेसिक रिक्वायरमेंट ये है कि आप इसको गिटहब पे कर दें, रेपोजिटरी बना लें, आप एक जिप फोल्डर बना के अपलोड कर दें असाइनमेंट के साथ, या फिर आप इसको होस्ट कर लें और उसका लिंक दे दें। और जो असाइनमेंट आपने सबमिट करनी है उसमें फ्रंट पेज इंक्लूड होना चाहिए। उसके बाद उसके जो आपने पेज डिज़ाइन किए हैं उनको आपने पेस्ट करना है स्क्रीनशॉट लेके, और उस पे आपने हाईलाइट करना है, पॉइंट करना है कि टास्क नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 जो है वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया। लाइक मैंने कहा है कि आपने एक टेबल क्रिएट करना है किसी भी पेज के ऊपर, और उस पे CSS अप्लाई करना है। तो जिस पेज पे आपने टेबल इम्प्लीमेंट किया है उसको आपने इसका स्क्रीनशॉट लेना है और हाईलाइट करना है कि आपने इस पे CSS अप्लाई कर दिया है। तो आपका जो कोड होगा वो जिप फोल्डर में होगा, वहाँ से मैं देख सकता हूँ, और ये असाइनमेंट होगी। और कोई भी किसी का कोई भी टॉपिक है उसी के रेलेवेंट ले आपने रखना है, चाहे कोई सोशल नेटवर्किंग साइट है, या कोई टूरिज्म की साइट है, कोई हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम है, तो हर टॉपिक का कंटेंट एटलीस्ट फॉर द 5 पेजेस आपको मिल सकता है। अभी इसमें कोई फ्रेमवर्क यूज़ नहीं करना, लाइक बूटस्ट्रैप या वर्डप्रेस, इसको अभी यूज़ नहीं करना। अभी सिर्फ आपने सिंपल CSS, HTML को यूज़ करना है यूजिंग बेसिक एडिटर्स, विजुअल कोड, नोटपैड, और वर्डपैड भी इवन यूज़ कर लें, नोटपैड प्लस प्लस यूज़ कर लें, सबलाइम टेक्स्ट यूज़ कर लें। तो इन टूल्स को यूज़ करके आपने ये असाइनमेंट 3 बनानी है।